आदाबर्स प्रोग्राम खबर की खबर लेकर प्रोफेसर अमजद नज़ीर नाजुक यूट्यूब चैनल इंकशाफ पर हाज़िर है। आज की खबरें कुछ ये हैं। पहली खबर तो ये है कि सोबतपुर स्टूडेंट तहरीक बलोचिस्तान का आइनी तरामीम के हक़ में मुज़ाहरा। स्टूडेंट तहरीक बलोचिस्तान ने सोबतपुर प्रेस क्लब के बाहर आइनी तरामीम के हक़ में पुरअमन मुज़ाहरा किया। यहाँ तक बात बहुत अच्छी है कि किसी भी मतालबे के लिए पुरअमन ही एहतजाज करना चाहिए, पुरअमन ही मुज़ाहरा करना चाहिए और अपने मतालबे को शाइस्ता अंदाज में, अच्छे अंदाज में हुक्काम बाला या मुतल्लका अथॉरिटीज़ के सामने पेश करना चाहिए। खबर के मुताबिक इस मौका पर शुरका ने आइनी तरामीम और आइनी अदालतों के हक़ में प्ले कार्ड उठा रखे थे। उन्होंने शफाफ और यकसा इंसाफ की अपील की। ये अब सोचें कि अभी आइनी तरमीम नहीं हुई और ये अदालतों को शफाफ और यकसा इंसाफ की अपील की जा रही है। अब ये नहीं समझ आ रही कि ये मुज़ाहरा अदालतों के हक़ में था तो ये आम अदालतों के मतलब जो तरमीम हो रही है उसके हक़ में था। ये दो पहलू पॉलिसी सोबतपुर के ये स्टूडेंट तहरीक बलोचिस्तान वाले ही वाज़े कर सकते हैं कि इसका क्या मतलब है। खबर के मुताबिक आगे ये है कि अब उन्होंने ये अपील की अदलिया से गरीब और अमीर का फ़र्क मिटाकर इंसाफ करने का मुतालबा। यानी अपील में ये कहा है कि अदलिया जो है वो गरीब और फ़कीर का फ़र्क मिटा दे और फ़र्क मिटाकर फिर इंसाफ करे। तहरीक बलोचिस्तान ने सूबा भर में आइनी तरमीम के हक़ में एहतजाज की कॉल दे रखी थी। अब ये एहतजाज भी हो गया। अब जो मुतालबा किया जा रहा है वो भी वाज़ेह हुआ है कि आइनी तरमीम होनी चाहिए और ये भी सबको पता है कि आइनी तरमीम अदालतों से मुतल्लक है और जब अदालतों से मुतल्लक तरमीम है तो ये मुतालबा कि इंसाफ करे अदालतें, ये समझ नहीं आने की बात और फिर शफाफ और यकसा इंसाफ भी दे और फिर अमीर और गरीब का फ़र्क भी मिटा दें। अब ऐसे लग रहा है कि स्टूडेंट तहरीक बलोचिस्तान को अपना केस पेश करने का कोई तरीका समझ नहीं आई या वो अपना जो बयान उन्होंने दिया है उन्होंने सोचा नहीं इस पर। क्या अदालतों ने अमीर और गरीब का फ़र्क मिटाना होता है? अदालतें तो अमीर और गरीब के लिए यकसा इंसाफ फराहम करती हैं और आपने कहा पहले फ़र्क मिटाएं और फिर ये काम करें। यानी अदालतें जो हैं सियासत में भी हिस्सा लें और हुकूमत के काम भी वही करें और उसके बाद इंसाफ भी करें। तो ये मुज़ाहरा वाकई एक अजीब मुज़ाहरा लगता है जिसमें ना ही किस्म का इंसाफ और ना ही किस्म का ही तरमीम और ना ही किस्म का ही अमीर और गरीब का फ़र्क मिटाना का मुतालबा किया गया है। अगली खबर है हुकूमत कारोबार में आसानियाँ पैदा करने में काम कर रही है। ये वफाकी वज़ीर तजारत साहब फरमा रहे हैं और वो ये भी कह रहे हैं कि हुकूमत कारोबार में आसानियाँ पैदा करने के लिए सिंगल विंडो जैसे मंसूबे शुरू कर रही है। अब ये सिंगल विंडो जैसे जो मंसूबे हैं ये विंडो किस चीज़ की है? ये कंप्यूटर वाली विंडो है या वो विंडो है जिसको खिड़की कहते हैं या पंजाबी में बारी भी कहते हैं। तो हुकूमत कारोबार में आसानियाँ तो पैदा करने की कोशिश कर रही है लेकिन जो धड़ाधड़ टैक्स लगा रहे हैं मेरा ख्याल है कि ये भी इसी का ही एक हिस्सा है। तो ताकि ज़्यादा टैक्स लगाए जाए और हुकूमत ताकि कारोबार में ज़्यादा आसानियाँ पैदा हों और हुकूमत जो है ज़्यादा से ज़्यादा कारोबारियों को और बेरोज़गारों को दबा सके। पहले आप टैक्स की शरह को ठीक करें, उसका तरीक़ाकार सही वाज़े करें और वज़ा करें तो फिर है। अब अगली खबर है डिस्को कमेटी का अजलास, बिजली के लाइन लॉसेस कम करने पर जोर। ये डिस्को कमेटी क्या है? हमें तो इतना पता है कि 1970 की दहाई में डिस्को डांस ने बड़ी शोहरत हासिल की थी। हर कोई डिस्को डांस करता फिरता था और डिस्को पर गाने भी लिखे गए जिसमें लफ्ज़ डिस्को आता था और यहाँ तक के मन चले अपनी महबूबाओं को भी डिस्को डिस्को कहते फिरते थे।
اور وہ ڈسکو ڈانس نے کیا کیا، ہماری تہذیب پر بھی حملہ کیا، اور محبوبہ کو بھی ڈسکو کہنا پڑ گیا، اور یہ ڈسکو کرتے کرتے کسی کی ریڑھ کی ہڈی کی ڈسک ہل گئی اور کوئی ڈسکلوز ہو گیا۔ تو یہ 1970 کے زمانے کی باتیں، اب پتہ نہیں گورنمنٹ کیوں پھر ڈسکو کی کمیٹیاں قائم کر رہی ہے۔ چلو اس پہ غور کرتے، ڈسکو کا کچھ اور مطلب نہ ہو، لیکن ہمیں تو یہ پرانے مطلب کا پتہ ہے کہ پرانا 100 دن تو نواں 9 دن، تو ہم تو پہلے پرانے مطلب کو ہی واضح کرنا تھا۔ تو 1970 میں ڈسکو میوزک کلب عام ہو گئے تھے۔ اس ڈسکو میوزک کلب میں باقی تو ہمیں پتہ نہیں، اتنا پتہ تھا کہ ناچنا ٹاپنا تھا۔ پتہ نہیں وہ ناچتے تھے یا ٹاپتے تھے یا نچتے تھے یا ٹپتے تھے، لیکن اس میں کوئی ڈسکو والی کیا بات تھی وہ ہمیں تب سمجھ آئی جب کچھ ڈسکو ناچ کرنے والوں کی ڈسکیں ہل گئیں، ان کی ہڈیوں کی جگہ اپنی لوکیشن سے ڈسپلیس ہو گئی، ڈسلوکیٹ ہو گئی، تو پھر پتہ چلا اس کو ڈسکو ڈانس کیوں کہتے ہیں۔ خیر اب تو یہ ڈسکو ڈانس اور اس کے کلب پاکستان میں اس طرح ہوں بھی تو ہمیں نہیں پتہ، لیکن جہاں تک مجھے یاد ہے یا مجھے نظر پڑتا ہے، اب یہ ڈسکو ڈانس کی وہ شہرت نہیں رہی جو 70 کی دہائی میں تھی، یعنی 1970 کی دہائی میں تھی۔ ڈسکو ڈانس بھی عجیب ہی تھا، ایک تو ڈسکو الجھاڑا ابھی آپ کو بتایا ہے، اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ اس زمانے میں بندر نچانے والے بندریا یا بندر کو بھی کہتے چل بھائی ڈسکو ڈانس کر، تو وہ الٹی سیدھی کلا بازیاں کھاتا تھا، تو یہ تھی کوئی ڈانس کی لیکن ڈسکو ڈانس سے ایک بڑا فائدہ ہوا۔ اس زمانے کے خواجہ سراؤں نے کہا دیکھو یہ کہتے تھے رقص یوں ہوتا ہے، رقص جو ہے وہ ایک ایسی چیز ہے جس میں لچک ہونی چاہیے، اور ہم لوگوں کو یعنی خواجہ سراؤں کو اس معاملے میں 12 پتھر بار سمجھا جاتا ہے، اور اب سب یہ ہماری نقل کرتے ہیں، اور خواجہ سرا بڑے خوش تھے یہ ڈسکو ڈانس آیا تو ہماری بھی کچھ قدر بڑھی، کیونکہ ان کا ناچ بھی اس میں شامل ہو گیا، یا یوں سمجھے کہ ڈسکو ڈانس کے آنے سے خواجہ سراؤں کے ڈانس کو ایک اعلیٰ مقام مل گیا۔ تو یہ تھے ڈسکو، لیکن ابھی بھی بات تو حل نہیں ہوئی کہ یہ ڈسکو ڈانس بھی ہو گیا اور ہمیں یہ پھر بھی نہیں پتہ چلا کہ یہ ڈسکو کیا بلا ہے۔ تو ابھی آپ نے کیا پتہ کرنا ہے، پہلے ہم ڈسکو کی ایک اور بلا دیکھ لیتے ہیں۔ دراصل ڈسکو جو ہے ایک آئی لینڈ یعنی جزیرے کا نام۔ ڈسکو کا یہ جزیرہ دنیا کے 100 بڑے جزیروں میں شامل ہے، اور یہ گرین لینڈ کی ملکیت ہے، اور اس کے قریب ہی سمندر میں گرین لینڈ کے قریب بافن بے یعنی خلیج بافن میں ہے۔ یہ دنیا کے 100 بڑے جزیروں میں جیسا کہ میں نے ابھی بتایا ہے شامل ہے، یعنی بہت بڑا جزیرہ ہے، اور سطح سمندر سے ڈسکو کی بلندی 1919 یعنی 19 فٹ ہے۔ اب ہمارے جو ڈسکو ڈانسر ہیں وہ تو 19 فٹ کی چھلانگ نہیں لگا سکتے، نہیں تو یہ بھی وہاں جا کے کہتے ہیں ہم تو ڈسکو ڈانس کرنے لگائے ہیں اور ہم 19 فٹ کی چھلانگ لگائیں گے یا 19 میٹر کی چھلانگ لگائیں گے، کیونکہ یہ جزیرہ 1919 میٹر سطح سمندر سے بلند ہے، پھر سمندر میں چھلانگ لگائے گے۔ شاید کسی نے ایسا کیا بھی ہو، شکر ہے کہ ہمارے یہاں وہ سمندر جو ذرا صرف کراچی کی طرف ہے، ورنہ یہاں پنجاب میں تو اس طرح کا اگر ان کو پتہ ہوتا کہ ڈسکو کوئی جزیرہ ہے اور تو یہ چھلانگیں لگاتے 19 فٹ کی تو ضرور ہی لگا لیتے۔ بہرحال جو چھلانگیں خواجہ سرا لگاتے ہیں ڈسکو میں وہ کچھ 19 فٹ نہ بھی ہوں، 9 فٹ بھی نہیں تو 9 انچ تو ضرور ہوتی ہیں۔ بافن بے میں موجود ڈسکو کا یہ جزیرہ خاموش آتش فشاں پر بنا ہوا ہے، یعنی کسی زمانے میں وہاں زندہ اور جاگتا آتش فشاں ہوا کرتا تھا، اس میں سے نکلنے والے لاوا راکھ سے یہ جزیرہ بنا تھا، اور اب یہ جزیرہ آباد ہے، خوبصورت جزیرہ ہے، اور اس پر 1100 افراد رہائش پذیر ہیں، اور جزیرے کا رقبہ جو ہے 8578 مربع کلومیٹر ہے، اور اتنے بڑے جزیرے میں اتنے کم لوگ رہتے ہیں، تو اس کا مطلب یہ ہے وہ خوب سیر کرتے ہیں، کیونکہ 1 کلومیٹر مربع میں یعنی 1 مربع کلومیٹر میں ایک بندہ بھی جو ہے وہ پورا آ جاتا ہے، بلکہ ایک سے زیادہ بندے سوا آپ کہہ لیں کہ 1.25 بندہ آتا ہے ایک جزیرے میں، یعنی ایک بندے کو 1.25 مربع کلومیٹر کی جگہ دستیاب ہوتا ہے۔ سامعین اور ناظرین یہ سوچ رہے ہوں گے کہ آپ ڈسکو میں ڈسکو ڈانس بھی دکھا دیا اور ہمیں ڈسکو جزیرے کی بھی سیر کروا دی،
लेकिन ये जो डिस्को लाइन लॉसेस वाली है वो किधर गई जनाब? ये डिस्को लाइन लॉसेस वाली ये बिजली डिस्ट्रीब्यूट करने वाली कंपनी का नाम है, यानी डिस्ट्रीब्यूटर कंपनी। ये पाकिस्तान की डिस्को है। एक डिस्को तो हमें दागे मुफारकत दे गया, यानी डिस्को डांस, और अब ये बिजली की डिस्को कंपनी ने जो डांस शुरू कर रखा है लॉसेस के नाम पर, पूरी कौम को डबो दिया है, यूँ कहना चाहिए। डबो दिया नहीं कहना चाहिए, तो ये ज़रूर कहें कि पूरी कौम को इन्होंने भी डिस्को डांस करवा दिया। जिसको देखो वो बेला हाथ में पकड़े, अपने हमसायों से, यारों दोस्तों से या मिलने वालों से यही गुजारिश कर रहा होता है, मेहरबानी करें और हमें कुछ आधार दे दें ताकि हम कुछ वापडा वालों का यानी बिजली का बिल अदा करें। ये बड़ी बात है जी, उन्होंने बिजली का बिल अदा करना होता है और ये डिस्को डांस से बच जाते हैं। अगर ना करें तो फिर उनको डिस्को डांस करना पड़ता है। तो ये थी आज की खबरें, डिस्को डांस, डिस्को डिस्ट्रीब्यूटर कंपनी और डिस्को जजीरा।